लाहौर में होने वाला अंदोहनाक सानहा जिसने पूरी कौम को हिला कर रख दिया। इस अफसोसनाक सानहे के बाद की तफसीलात, वालिदैन की हालत ज़ार और जो इन्फॉर्मेशन हमने हासिल की है, यकीन माने किसी भी जी शऊर इंसान या किसी भी दर्द दिल रखने वाले इंसान का कलेजा चीर दे। और मुझे नहीं लगता कि ये डिटेल्स और ये कर्ब और इस अजियत का सिर्फ इमेजिन करके ही कोई सो पाए। और अब घर की छत क्यों गिरी, इसके हवाले से ट्यूशन पढ़ाने वाली खातून के बयान ने भी दिल दहला दिए हैं और जो डिटेल सामने आ रही हैं वो बड़ी परेशान कुन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। रात के पिछले पहर में आपसे मुखातिब हूं। कुछ इंतहाई आम तरीन अपडेट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। नाज़रीन इकराम, लाहौर में होने वाले सानहे की तफसीलात और खातून टीचर जो कि एक ट्यूशन सेंटर चला रही थी अपने घर पर, उस खातून टीचर के बयान ने दिल दहला दिए। ये कोई बड़ी चेन नहीं है, ये कोई इदारा नहीं है, बल्कि गली मोहल्लों में जो नॉर्मल ट्यूशन सेंटर होते हैं जहाँ पर कोई एक खातून जो है वो बच्चों को तालीम देती है। और वालिदैन वहाँ पर अपने बच्चों को क्यों भेजते हैं? वालिदैन वहाँ पर अपने बच्चों को भेजते हैं कि चले स्कूल के बाद वो और पढ़ लिख जाएंगे, और बड़े ट्यूशन सेंटर्स की गालिबन वो फ़ी जो है उसे भी अफोर्ड नहीं कर पाते। अब ये जो ट्यूशन सेंटर है, यहाँ पर एक वालिद जो है, मेरे ही प्रोग्राम में हमने उनसे जब बात की तो पता चला वो 600 फीस दे रहा था और प्राइवेट स्कूल की 1200। तो ये आप कह लें कि लोअर मिडिल क्लास जो है, जो कि अपने बच्चों को पढ़ाकर उस गुर्बत में से निकालना चाहती है, ये वो बच्चे भी इस ट्यूशन सेंटर में आते थे और 500 से 2000 के दरमियान फीस जो है वो ये ट्यूशन टीचर लिया करती थी। यहाँ पर जो सानिया हुआ, अब इसकी तफसीलात बड़ी परेशान कुन है, मैं आपके सामने रखता हूँ। और मेरी आपसे भी ये दरख्वास्त होगी कि इस सारे मामले पर कमेंट सेक्शन में आपने अपनी राय का इजहार ज़रूर करना है कि आपको क्या लगता है। देखिए, इसमें बहुत से फैक्टर्स हैं। इसमें जो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी का फैक्टर है, इसमें गवर्नमेंट की एनफोर्समेंट का फैक्टर है, फिर इवन इसमें गुर्बत का फैक्टर है, उन वालिदैन का भी। और ये ट्यूशन पढ़ाने वाली खातून जो है और इनके शौहर जो हैं, उन्हें तो गिरफ्तार कर लिया गया और खातून ज़ख्मी हालत में अस्पताल में है। मैं सारी डिटेल्स आपके सामने रखता हूँ नाज़रीन कराम। और एक बड़ी अजीब सी चीज़ हुई, मैं समझता हूँ ये एक जुमला ही दिल दहला देने के लिए काफ़ी है कि सूबा पंजाब का शहर लाहौर है और उसमें एक घर में कायम निजी ट्यूशन सेंटर जो है, उसकी छत गिरने से 14 बच्चों की हलाकत के बाद उस इलाके के एक रिहायशी ने ये स्टेटमेंट दी कि हमारे मोहल्ले में कदम कदम पर जनाजे पड़े हैं, हमें तो समझ नहीं आ रहा कि पहले हम किसके पास जाएं, किसके पास जाकर उसका गम जो है वो बांटें। और इस सब के अंदर मैं आपको ये बता दूं नाज़रीन कराम के मैं बीबीसी की रिपोर्ट पढ़ रहा था, उसमें लिखा कि जब हम लाहौर के इस इलाके काना पहुंचे तो जगह जगह लोग जमा थे और कई घरों से रोने की आवाज़ें आ रही थी। मतलब एक मोहल्ले में क़यामत का सा मंजर था। और सबसे अहम तरीन चीज़ ये है नाज़रीन कराम कि इतनी परेशान कुन यहाँ से चीज़ें सामने आ रही हैं कि एक जगह पर एक मैयत पड़ी थी। अभी पहली मैयत के सामने से जब आगे कोई गुजरा तो उसे पता चला कि एक और जनाजा आ रहा है। 20 कदम के फासले पर औरतें 2 बच्चों की मैयत को एक ही पलंग के ऊपर रखकर रो रही हैं, बैन कर रही हैं। और मैं आपको ये बता दूं नाज़रीन कराम के एक ही घर के बच्चे, बहन भाई, इवन, और ये सारी चीज़ें। अब यहाँ पर गफलत लापरवाही के हवाले से पुलिस ने इस वाक़े का मुकदमा तो दर्ज कर लिया, इमारत के मालिक समेत 3 अफराद को हिरासत में ले लिया, तहकीकात का आगाज़ कर दिया। और रेस्क्यू 1122 के तर्जुमान ने भी ये कंफर्म किया कि उन्हें इस वाक़े की इत्तला मंगल की शाम 4:45 बजे मौसूल हुई, जिसके बाद 1 घंटे के अंदर रेस्क्यू कार्रवाई मुकम्मल कर ली गई। रेस्क्यू पहुंच गई थी और मुतासरा इमारत में 30 से ज़्यादा बच्चे जो हैं वो मौजूद थे और रेस्क्यू ऑपरेशन में 20 बच्चों को बाहिफाजत निकाला गया। रेस्क्यू हुकाम ने कहा कि इस वाक़े में खातून उस्ताद और 5 बच्चे ज़ख्मी भी हुए, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया। इस वाक़े का मुकदमा एनफोर्समेंट इंस्पेक्टर निश्तर जोन काशिफ असलम की मुद्दत में दर्ज किया गया है, जिसमें गफलत और लापरवाही को सानहे की बुनियादी वजह करार दिया गया है। FIR में किसी शख्स को नुकसान, तकलीफ या चोट पहुंचाने की दफात जो है वो भी शामिल की गई हैं। अच्छा, एक बड़ी अजीब सी और बड़ी परेशान कुन सी जो डिटेल्स हैं वो सामने आ रही हैं कि सारी माएँ जो हैं वो ट्यूशन सेंटर की तरफ भागी। मतलब जब उन्होंने वो आवाज़ सुनी कि छत गिर गई है और छोटा सा मोहल्ला है, तो आसपास से माएँ जो हैं वो इस ट्यूशन सेंटर की तरफ भागी। जी नाज़रीन कराम, जो डिटेल्स अभी मैं आपके सामने सिर्फ एक बच्चे की वालदा और वहाँ का एक मंजर आपके सामने रखूँगा, फिर डिटेल्स पर आते हैं। मैं बहुत दिल पे पत्थर रख के
بڑی ہمت جتا کر، میں یہ پڑھا میں نے جب ڈیٹیلز، تو یقین مانے مجھ میں ہمت نہیں تھی کہ میں آپ کے سامنے وہ باتیں بتا بھی سکوں، لیکن میں کوشش کروں گا۔ 5 سالہ بچہ ہے جی ارم، اس کی ماں کبھی روتی کبھی آسمان کی طرف انگلی اٹھا کر خاموشی سے بچے کی میت کی طرف دیکھتی، کبھی وہ ہاتھ سے چلنے والا پنکھا لیے بچے کی میت کو ہوا دیتی رہی۔ جب مرد جنازہ اٹھانے آئے تو وہ اس سے لپٹ گئی، اور جیسے ہی جنازہ اٹھا تو بچے کی ماں جو ہے وہ ٹیوشن سینٹر کے دروازے کی طرف روتے ہوئے بھاگی اور تالے کو چومنا شروع ہو گئی۔ تو آپ اندازہ کریں اس ماں کے کرب کا، وہاں پر کھڑے کھڑے 5 جنازے اٹھے ہیں، ایک اور جنازہ تیار ہو رہا ہے، یہ وہاں پر قیامت کا منظر ہے، اور ہر ماں کی یہی کہانی ہے۔ اور میں آپ کو یہ بتا دوں ناظرین کرام کہ 20 سے 25 بچے مقامی رہائشی جو ہیں ان کے مطابق یہاں پر موجود تھے، اور علاقہ کے جو رہائشی ہیں انہوں نے بتایا کہ میرے گھر کی پچھلی دیوار ان کے گھر سے ملتی ہے۔ جب یہ واقعہ پیش آیا تو میں گھر میں موجود تھا، آواز سن کر میں بھاگا، جب موقع پر پہنچا تو گھر کا دروازہ کھلا ہوا تھا اور بچے مٹی تلے دبے ہوئے تھے، اور انہوں نے بتایا ایک رہائشی نے کہ ہم سب محلے والوں نے مٹی ہٹا کر بچوں کو نکالنا شروع کیا۔ ہم نے 3 بچے زندہ نکالے، ان میں ایک کو سانس لینے میں دشواری تھی، ہم نے پنکھے کے آگے اسے بٹھایا، پانی پلایا، ریسکیو والے بھی پہنچے، کئی ایسے بچے تھے جن کی سانسیں نہیں چل رہی تھیں، اور کئی ریسکیو والوں نے انہیں موقع پر CPR دیا، لیکن ان کی سانسیں بحال نہیں ہوئی، اور وہاں پر بڑا ایک خستہ حال سا مقام تصویریں سامنے آ رہی ہیں۔ ورک بکس جو اسکول سے ملتی ہیں، سمر کا ہوم ورک ملتا ہے، وہ ساری چیزیں وہاں پر دیکھی گئی۔ اور ناظرین کرام ایک بڑی عجیب سی سچویشن ہے، ٹیوشن ٹیچر جو ہے وہ بھی زخمی پڑی ہے، اور ٹیوشن ٹیچر جو ہے اس کا شوہر سامنے گلی میں پھل کی ریڑھی لگاتا تھا، اور خاتون خود بچوں کو 2-3 سالوں سے پڑھا رہی تھی۔ اور اس میں جو مقامی لوگ ہیں مجھے بتاتے ہیں کہ ان لوگوں سے محلے والوں کو کوئی نقصان نہیں ہوا، ٹیوشن ٹیچر تو بیچاری خود اس حادثے کا شکار ہوئی، یا زیادہ بچے اس کے پاس پڑھنے آئے تھے کیونکہ اس کی فیس باقی ٹیوشن سینٹر سے کم تھی، وہ تقریباً ایک بچے سے 200 سے 300 روپے بھی فیس لے لیتی تھی، جتنے میں کوئی بچہ آ جائے۔ اور ٹیوشن ٹیچر اور ان کی بیٹی بھی اس واقعے میں زخمی ہوئی ہے اور کانا اسپتال میں زیر علاج ہے۔ تاہم ان کے شوہر، ان کے بھائی اور مستری کے خلاف FIR درج کر کے انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ کچھ چینل سے اس ٹیوشن ٹیچر نے بھی بات کی ہے، اور حمیدہ بی بی نے کہا کہ بارش میں ہماری چھت ٹپکتی تھی اس لیے ہم نے چھت کا کام کروایا۔ یہ جھوٹ ہے کہ بچے پڑھ رہے تھے تو اوپر کام ہو رہا تھا، جب بھی کبھی موسم خراب ہو یا بجلی نہ ہو یا پھر مجھے کوئی کام ہو تو میں ویسے ہی بچوں کو چھٹی دے دیتی ہوں، ہم غریب لوگ ہیں، میں محنت کر کے کماتی ہوں، اور میرا شوہر ریڈی لگاتا ہے جہاں اسے 300-400 روپیہ دن کا بچ جاتا ہے۔ تو یہ ایک صورتحال ہے۔ اس عورت نے یہ بھی بتایا کہ میرے شوہر کو وہ جو ایک ریڈی حکومت دے رہی ہے مریم نواز والی، وہ بھی نہیں ملی ہوئی۔ اب یہاں پر کس کو روئیں؟ یہ سارے گھر ہی یہاں پر ایسے ہیں، بچے اپنے گھروں میں محفوظ نہیں ہوتے، وہاں پر بھی چھت گر جاتی ہے، کبھی کوئی قیامت ٹوٹ پڑتی ہے اس ملک میں، کبھی سرکودا میں بچوں کے ساتھ زیادتی کا نشانہ بنا دیا جاتا ہے، کبھی غربت اور مفلسی کی یہ تصویر ہے نا۔ اس میں ریاست جو اصل ماں ہے، جو کہتی ہے ریاست ہوگی ماں کے جیسی، ہر شہری سے پیار کرے گی، تو وہ برابری وہ کہاں سے آئے گی؟ مریم اورنگزیب صاحبہ نے کچھ دن پہلے پنجاب اسمبلی میں کہا ہاں لیا جہاز تو کیا، ہاں لیا جہاز تو کیا، جب آپ کے ملک کے اندر اس طرح کے حالات ہوں۔ اب مجھے نہیں سمجھ آ رہی، میں ایک ڈائلما میں ہوں، میں اگر اس پہ تجزیہ دوں، میں ٹیوشن ٹیچر کو برا بھلا کہوں، میں ان بچوں کے والدین کو برا بھلا کہوں، میں ان بچوں کو کوسوں؟ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، ہمیں نظام کے اوپر بات کرنی پڑے گی نا۔ ایک سانحہ ہو گیا اور ہم اس سانحے کے اوپر خبریں چلا کے بیٹھ جائیں گے سکون سے، ایک دفعہ ایکشن ہوگا پھر سب بھول جائیں گے، سب اچھا، اور اگلے سانحے کا ہم ہاتھ پہ ہاتھ دھرے انتظار کرتے رہیں گے۔ یقین مانے میں یہ جو ماں کی کہانی اور یہاں پر ڈیٹیلز ہے، میں یہ ولاگ ریکارڈ کرنے میں مجھے بڑی دشواری ہو رہی ہے، اور آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ یہ جو 14 میتیں اٹھی ہیں، یہ جو 14 جنازے اٹھے ہیں، یہ جو مائیں ہیں، کسی کا ایک بچہ، کسی کے 2 بچے، یہ کس کرب اور کس شدت سے گزر رہے ہیں، کس غم سے گزر رہے ہیں، کس کرب اور کس اذیت کے اندر یہ ان کے اوپر کیا گزر رہی ہوگی آپ بتائیں۔ اور اس سب کے اندر میں یہ سمجھتا ہوں کہ مزید یہ بیسیکلی جو ایک غربت کی ایک لہر چلی ہوئی ہے، یہ اس پر سوالیہ نشان ہے۔ یہ جو ایک غربت کا ماحول ہے اس کے اوپر یہ کوسچن مارک ہے جی، یہ آپ کے اور میرے شعور کے اوپر کوسچن مارک ہے، یہ ہمارے ملک کے نظام عدل، نظام انصاف، نظام حکومت کے اوپر کوسچن مارک ہے، اور کسی چیز کے اوپر نہیں ہے۔ یہ مفلسی اور غربت کا ایک ننگا ناچ ہے جس نے 14 بچوں کی جان لے لی ہے، اور یہی انفارچونیٹ ریالٹی ہے جی۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔